ज़िंदगी इतनी तेज़ी से तब्दील हुई है कि क्या हमें याद भी है कि हम पहले कैसे रहते थे। आई मीन दे हैव बीन सो मेनी इनोवेशंस, इन्वेंशंस, डिस्कवरीज़ और ज़िंदगी में इतनी सारी सहूलत आ गई है कि क्या हमें याद है कि हमारी ज़िंदगी इससे पहले कैसे होती थी। ख़ास तौर पे अगर सोशल मीडिया की बात करें, क्या आपको ये एहसास है कि वी आर द लास्ट जनरेशन जिसको याद है कि दुनिया सोशल मीडिया के आने से पहले कैसी होती थी। यानी व्हेन देयर वाज नो फेसबुक, नो इंस्टाग्राम, नो व्हाट्सएप, जब बात करना मुहाल था, जब आपके पास ऐसे फ़ोन्स हुआ करते थे और उसके बाद आपके पास ऐसे फ़ोन्स आए। अजीब सी बात लगती है कि अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल की जाने वाली कई चीज़ें आज म्यूज़ियम्स का हिस्सा हैं, यानी वो इतनी पुरानी और आउटडेटेड हो चुकी हैं कि अब उनको अजायब घर में रखना चाहिए। लेकिन हमारा कॉन्सेप्ट म्यूज़ियम्स का ये था कि भाई कोई 100 साल पुरानी चीज़ होगी, कोई हड़प्पा मोहनजोदड़ो का आर्टिफैक्ट होगा, लेकिन दिस इज़ वेयर दीज बिलोंग टू। क्या आपको पता है, हमारे बचपन में बताते हैं कि इस तरह की जो PTCL कनेक्ट थी, यानी आपने टेलीफोन लाइन अगर लेनी है तो इसके लिए पहले एप्लीकेशन देनी पड़ती थी और उसके बहुत सालों के बाद या महीनों के बाद आपके पास एक डिमांड नोट आता था जिसके बाद आपको वो लाइन दी जाती थी। तो इट वाज़ अ लग्जरी नॉट एवरीबडी कुड हैव। फिर आया जी ये वाला फ़ोन टिक टिक करने वाला, जिसमें तकरीबन आप 200 के करीब कॉन्टैक्ट सेव कर सकते थे, जिस पे फ़ोन करने और फ़ोन रिसीव करने दोनों, यानी कॉल करने और कॉल रिसीव करने दोनों के लिए पैसे कटते थे और बहुत तेज़ी से करते थे, तो आपको गुस्सा भी आता था। एक टेस्ट के कुछ लिमिटेड आपके पास कैरेक्टर्स होते थे और फिर ख़ास तौर पे एक डिजिट को 3 दफ़ा दबाकर आपको अपना मनपसंद लेटर मिलता था, तो टाइपिंग भी एक मुहाल काम था। लेकिन इसको हमने काफ़ी अरसे तक चलाया और उस ज़माने की सबसे बड़ी लग्जरी था ये। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या है। जितनी भी चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं उसका यकीनन हमारी ज़िंदगी पे असर होता है। अब हम इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के आदी हो चुके हैं। पहले एक कॉल आती थी, उसके बाद हमें पता होता था कि कोई बात नहीं, थोड़े अरसे के बाद कॉल आएगी, या अगर आप इंटरनेशनल कॉलिंग आपके फ़ोन पे होती थी बचपन में और अगर अच्छे आप खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखते थे, अदरवाइज़ 3 मिनट की आप कॉल बुक करते थे और 3 मिनट की बात करने के बाद आपको पता था कि 1-2 साल के बाद या 1-2 महीने के बाद आपकी बात होगी दोबारा। बट नाउ वी हैव बिकम सो इम्पेशेंट, हमारा दिल चाहता है कि हम फ़ौरन बात करें, हमें हमारे टेक्स्ट का फ़ौरन रिप्लाई आए। तो ये एक बहुत बड़ी रवैये की तब्दीली है जो आप नोटिस कर सकते हैं। इसके अलावा आपका मिजाज और आपकी ज़िंदगी कैसे बदली है, आइए ज़रा इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सालेहा मुमताज़ यूसुफ, जो कि एक लेक्चरर हैं इंटरनेशनल प्रोग्राम्स की। ख़ास तौर पे मेरे ख़्याल में अब स्टूडेंट्स के लिए बाहर अप्लाई करना, अपनी पूरे एप्लीकेशन प्रोसेस को, यानी कई चीज़ें आप इन द डार्क होते थे अप्लाई करते वक्त, अब बहुत चीज़ें मुख्तलिफ हो गई हैं। नाउ यू हैव सो मेनी वीलॉग्स, यू हैव सो मेनी वीडियोज़, यू हैव अ कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग ऑफ द एनवायरनमेंट यू आर गोइंग इन। इज़ दैट अ प्लस और नॉट, ये इनसे जानेंगे। बहुत शुक्रिया सालेहा आपकी मौजूदगी का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखती हैं आफ़िया इब्राहिम, हु इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड साथ साथ आप एक जेंडर बेस्ड वायलेंस सुपरवाइज़र भी हैं। बहुत शुक्रिया आपके आने का भी। और आपसे भी आफ़िया, पहले बल्कि शुरुआत आप ही से कर लेते हैं। ये जो सोशल मीडिया है, वी हैव नाउ लिव्ड विद इट फॉर अबाउट 10-20 ईयर्स। क्या डायरेक्टली पर्सनालिटी और पर्सनालिटी ट्रेट डिफरेंसेस हैं जो आप देख रही हैं इस जनरेशन में जिसके पास ये सहूलतें मौजूद हैं? थैंक यू फॉर आस्किंग सच ए डीप क्वेश्चन सिद्रा। हमारे पास इसका इम्पैक्ट एक किसी लाइफ के डोमेन में नहीं पड़ रहा। हम देखें तो हमारा इंटरपर्सनल पर्सनैलिटी, सारे एस्पेक्ट्स जो है ना, इसके इफ़ेक्ट से असरअंदाज हम कह सकते हैं हो रहे हैं। हम एक कनेक्शन की बात करते हैं, लर्निंग की बात करते हैं, तो पर्सनैलिटी जिससे हमारी फॉर्म होती है लाइफ के डिफरेंट फेजेस में, चाहे वो फॉर्मेटिव ईयर्स हो, ट्रांजिशन फ़ेज़ हो, एडोलेसेंस का कोई भी फ़ेज़ हो, तो कनेक्शंस के थ्रू, नर्चर के थ्रू, लर्निंग के थ्रू वो सारी रिलेशनशिप्स में हो रही है। अब एज़ यू सेड, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, वन क्लिक अवे एंड यू कैन कनेक्ट विद द अदर पर्सन। उसकी वजह से बहुत सारे आपके नेगेटिव सोशल कंपैरिजंस बनते जा रहे हैं। हम एक रुख देख रहे हैं तस्वीर का, देयर दिस हाईलाइट रील्स हमारे जो हम देखते हैं इंस्टाग्राम पे, हम दूसरे सोशल मीडिया के ऐप्स पे भी चले जाएं, जो चैलेंजेस दूसरे लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं वो पोस्ट नहीं करेंगे वो, जिसकी वजह से एक जो नेगेटिव सोशल कंपैरिजन का कंपोनेंट है वो बहुत आपके एक इनएडिक्वेसी की फीलिंग ला रहा है। अगर कोई अपनी जो सेल्फ़ आइडेंटिटी है, स्पेशली अगर हम बात करें एडोलेसेंस की, जो कि एक ट्रांजिशन फेज़ में ऑलरेडी है, तो उस फेज़ में होने की वजह से भी वो चैलेंजेस से डील कर रहे हैं। अब उनके लाइक्स नहीं आए तो उनका जो इनर सेल्फ वर्थ है
وہ بھی اس سے بہت زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے. اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, آئیے پہلے ان کی بات سنتے پہ صالحہ کے پاس لے کے آؤں گی. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم صدا, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. دوسرا واحد اور آخری جنریشن ہم جنہوں نے سوشل میڈیا سے پہلے کی زندگی دیکھی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ہم نے تو وہ والا بھی ٹیلی فون دیکھا ہے جو کالا تھا, ہوتا تھا کٹ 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 کرو اور ڈائل کرو, ٹھیک ہے نا. آپ لوگوں نے وہ بھی شاید نہیں دیکھا ہوگا. ٹھیک, بات اصل یہ کہ ٹیکنالوجی آگے آ رہی ہے. ٹیکنالوجی آگے آنا کوئی برائی نہیں ہے, ٹیکنالوجی کا مس یوز کرنا برائی ہے. بس میں تو یہ کہتا ہوں ہمیشہ ہر چیز اچھی آ رہی ہے, پازیٹیو. دیکھیں آپ سوچے پل میں بیٹھے, آپ ابھی امریکہ میں کیا ہو رہا ہے آپ ایک سیکنڈ میں پتہ کر لیں گے. لیکن اگر امریکہ میں کوئی برائی آ رہی ہے, وہ برائی آپ کی طرف شفٹ کر رہے ہیں, وہ غلط ہے. بالکل صحیح. آئی تھنک ونڈرفل تھاٹ. بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. صالحہ مجھے بتائیے کہ سوشل میڈیا جہاں پہ انہوں نے کہا کہ ایک کمپیریزن لے کے آتا ہے ہماری لائف میں, اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ہم نوٹس کر رہے ہیں از یو نو ہاؤ امپیشنٹ وی ہیو بیکم. اٹس سو ڈیفیکلٹ ٹو فوکس. یعنی پہلے ہم کتاب پڑھتے تھے, لمبی لمبی ڈاکیومنٹریز دیکھ سکتے تھے, اپنی لرننگ کے اوپر وی کوڈ اسپینڈ ٹائم. بٹ ناؤ وی وانٹ جسٹ لائک انسٹنٹ نوڈلس, ہمیں انسٹنٹلی بات بتا دی جائے. وی ڈونٹ ہیو اے لانگر اٹینشن اسپین. ڈو یو سی دیٹ ٹو بی problematic? Yes, of course. And being a lecturer myself, I've been teaching for quite some time. It's been 6 years, and I feel that students in my classroom, they're so much involved in their phones and social media that their attention span is a lot lesser. And us wajah se they tend to get ADHD as well. I do have a lot of students jiske saath ye problem hoti, so they're not able to focus on a lot of things because again, social media, phones itself, it's a distraction. Yes. So you're not able to divide your time accordingly to your priorities. اچھا ایک بہت بڑی فیلسی یہ ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم سوشل میڈیا پہ ساتھ ساتھ براؤزنگ کر رہے ہیں we'll be able to focus on other things. یعنی ہم بہت سارے کام ایک ساتھ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, جس طرح ہماری بہت ساری ایپس ایک ساتھ چل رہی ہوتی ہیں, یا اگر آپ لیپ ٹاپ پہ بیٹھے تو بہت ساری ٹیبز ایک ساتھ کھلی ہوئی ہیں. پھر what exactly is that doing to our brain? جب ہم ملٹی ٹاسکنگ میں انگیج ہوتے ہیں, سو آر برینس وہ فنکشن اس طرح سے کرتے ہیں, اگر آپ نے ایک ٹاسک کو ود انڈیوائڈیڈ اٹینشن کیا ہے, سو اٹس گن انکوڈ مور, یو گن بی انوالوڈ تھرو یور سینسری آل سینسز, اینڈ آپ اس کی لرننگ انکوڈنگ بہتر ہو رہی ہے. لیکن جب ملٹی ٹاسکنگ میں انگیجڈ ہیں, سو آپ کا برین ایک تو اس کو نہ تو فل اٹینشن دے پا رہا ہے, نہ وہ چیز صحیح سے انکوڈ ہو پا رہی ہے, اینڈ ان دا لانگر رن وہ آپ کو ایک سم واٹ ایک ایبسنٹ مائنڈیڈنیس کی طرف بھی لے کے جا رہا ہوتا ہے. اچھا اس کو مزید اگر ہم وضاحت کریں تو کئی لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ دو کام پیرلل کر سکتے ہیں, جبکہ ہو یہ رہا ہے کہ یور برین ڈز ناٹ ہیو دیٹ کیپیسٹی. تو اٹس اے اسٹاپ اینڈ گو موشن. یعنی آپ 3 سیکنڈ ایک کام کرتے پھر 2 سیکنڈ دوسرا کام کرتے ہیں. اس کانسٹنٹ ہاپنگ اینڈ اسٹاپ اینڈ گو اوور ٹائم اٹ ویئرز یور برین ڈاؤن اینڈ یو ول بیکم, وہ جیسے انہوں نے کہا کہ اٹینشن ڈیفیسٹ بھی آپ کا ہونے لگتا ہے, آپ چڑچڑے بھی ہونے لگتے ہیں, آپ کی یہ کیپیسٹی کم بھی ہونے لگتی ہے. سو صالحہ, ہاؤ از دس امپیکٹنگ یور اسٹوڈنٹس؟ جب آپ کہتی ہیں کہ آرگیومنٹ آگے سے یہ آتا ہوگا بٹ وی گیٹ سو مچ انفارمیشن, ہم اچھی چیزیں بھی سیکھتے ہیں, ہمیں بہت ساری چیزیں پتہ بھی چلتی ہیں دنیا کے بارے میں. Why as a lecturer or as somebody from the academic world do you discourage students from social media? Yeah, I mean again it has its pros and cons. اگر فائدے ہیں تو نقصان بھی ہیں. فائدے یہ ہیں that again it's like invention or innovation in its own way, and again innovation and invention is about convenience. So having your phones next to you is basically just a tap away, so you can get absolutely anything out of that small device, whether it's a laptop, whether it's a phone. So convenience to hai, yes, there's a lot of AI based systems and softwares now which has made our life a lot easier, but what, at the cost of you sometimes losing your sanity. Again, like what Afia mentioned earlier, is because society mein wo ek bahut sare issues aa gaye hain. People start comparing their lives کہ یار they might have something that I don't have. اچھا لیکن ساتھ ساتھ اگر لیٹس بریک اٹ ڈاؤن, جب آپ کے پاس یہ والا فون ہوتا تھا اور آپ کے پاس ایک آپ کے فون میں ان بلٹ یہ چیز نہیں ہے کہ میں نے جی کاشر سے بات کرنی ہے یا میں نے رابعہ سے بات کرنی ہے تو صرف نام لکھا اور ان کا نمبر پاپ اپ کر گیا.
आपको नंबर्स याद रखने पड़ते थे, तो आई थिंक वी वर यूजिंग आवर ब्रेन्स मोर. Yes, true. व्हेन नाउ वी हैव कन्वीनियंस, क्या हमारे जहन को जंग लग रहा है? हमें अपना नंबर याद नहीं रहता, हमारे सामने से नंबर्स गुजर जाएं तो हम उसको याद करने की कोशिश भी नहीं करते. तो व्हाट यू डोंट यूज इज गोइंग टू रस्ट. सो मेनी मेमोरीज आर कमिंग बैक. हम ऑफलाइन पे बात करें तो लोगों ने कहा कि जी हमारे पास लैपटॉप नहीं होते थे, एक फैमिली कंप्यूटर आया था जो ऐसी जगह पे होता था, उस पर टाइम शेयर करना होता था, डायल अप कनेक्शंस होते थे, इंटरनेट पे आप सारा दिन नहीं बैठ सकते थे, इतना चीप भी नहीं होता था. बट परहैप्स वी हैड मोर फुलफिलिंग चाइल्डहुड्स बिकॉज ऑफ इट, कि बच्चे ज़्यादा बाहर निकल के खेलते थे, आपस में कम्युनिटी ज़्यादा होती थी. अब एक डिवाइस और एक बच्चा, आपको सिर्फ और सिर्फ खुद ही इंसिस्ट करके उसको खाना पिलाना, सुलाना, उसका होमवर्क कराना पड़ता है, वरना ये दोनों एक अपनी लव स्टोरी में मगन रह सकते हैं. आप फिर हाउ प्रॉब्लमेटिक इज़ दैट कि एक बच्चा जो उसकी ग्रोइंग अप एज है, जिसमें उसने एक सेंस ऑफ कम्युनिटी सीखनी है, बड़ों के साथ कैसे बिहेव करना है, छोटों के साथ कैसे बिहेव करना है, वो सडनली आइसोलेशन पसंद होता जा रहा है और उसको सिर्फ अपनी डिवाइस चाहिए और डिवाइस ही उसको एंटरटेन करती है, बाकियों से उसको फ़र्क नहीं पड़ता. इस तरह के लोगों की या इस तरह के चाइल्डहुड से हम कैसी पर्सनालिटीज़ क्रिएट करेंगे? सिद्धू, जैसे आपसे मैंने अभी पहले भी शेयर किया कि हमारे पास जो ये वाला एलिमेंट है ना कि रिस्ट्रिक्ट हो गया है, सेंसरी स्टिमुलेशन भी रिस्ट्रिक्टेड हो गई है, उसकी वजह से बहुत डेट्रीमेंटल इफ़ेक्ट्स हमें इस तरह से बच्चों में देखने को मिल रहे हैं. एक तो जितना वो एक्सपोज्ड हैं इस डाइवर्स नॉलेज, इंफॉर्मेशन, टेक्नोलॉजी, बहुत सारे कॉन्सेप्ट से, तो उनको जो उनके लर्निंग के लिए चीज़ें ज़रूरी हैं, जैसे कि रिलेशनशिप बिल्डिंग, इमोशनल इंटेलिजेंस की हम लोग बात करते हैं, जिसमें हमारे पास नॉन वर्बल क्यूज़ भी आ रहे हैं. एक बच्चा है वो जो अगर फॉर इंस्टेंस अगर इफ़ इट्स अ टॉडलर, तो उसका एक्सपोजर कार्टून से हो रहा है, एनिमेटेड कैरेक्टर्स से हो रहा है, तो वो उनकी लैंग्वेज अनकॉन्शियसली लर्न कर रहा है. नहीं, यू आर एब्सोल्युटली राइट. यही चीज़ हम देख रहे हैं कि ना सिर्फ वो उनकी लैंग्वेज पिक करते बल्कि उनके मैनरिज्म्स, उनकी बॉडी लैंग्वेज भी पिक कर रहे होते हैं. एक कॉलर हमारे साथ है, खैर ये तो बहुत ज़्यादा वसी हो जाएगी. जस्ट टॉकिंग अबाउट सोशल मीडिया, आई थिंक कि इवन एज एडल्ट जब हमें लगता है कि हमारा थ्रेशोल्ड बहुत अच्छा है, वी आर ऑल्सो गेटिंग इम्पैक्टेड एंड नॉट नेसेसरली फॉर द बेटर बाय सोशल मीडिया. कॉलर से बात करते हैं जी. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मलिक राशिद बोल रहा हूँ. क्या हाल चाल है राशिद साहब आपके? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक. बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है और मेहमानों को भी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. बात ये है कि आप माशाल्लाह रेगुलर ऐसे टॉपिक्स आपके आ रहे हैं कि वो बहुत ही टची और बड़ा दिल जो है ना, वो हालांकि जो वक्त हमने गुजारा देखा जाए तो जो 60s के एंड से लेकर 90 के दौरान जो लोग पैदा हुए, उन्होंने दो बड़े ही डिफरेंट फेज देखे हैं जनरेशंस के. और वो अब आज की नस्ल को अगर हम ये बताएं कि हम 3-3 घंटे की और एक रात में VCR का वो जमाना था और 4-4 फिल्में देख लेते थे किराए पे ला के, तो आज की नस्ल वो हैरान है कि ये हो ही नहीं सकता कि पूरी रात जाके ये फिल्में देखते रहते. सबसे ज्यादा जो मैं मिस करता हूँ ये होता था कि हमारी नस्ल के पास उस वक्त जो पुराना वक्त था, एक्सेसिव टाइम था, ये इतना ज्यादा था. हम लोगों के जब मेहमान आते थे, कोई पहले से कोई इतला नहीं होती थी, कोई राब्ता नहीं होता था, कोई फोन नहीं होता था, तो अचानक से जब कोई मेहमान आते थे तो वही बड़ा दिल खुश हो जाता था. और एंटरटेनमेंट सवाए एक 8 बजे के ड्रामे की और कोई नहीं होती थी. तो मैंने ये देखा कि उस वक्त बुजुर्ग अलग कमरे में बैठ के गपशप रात को लगा रहे होते थे, ड्राई फ्रूट चल रहा है, चाय चल रही है, और जो हम लोग कजन्स होते थे ये आपस में गपशप करते थे अलग से बैठ के. ये एंटरटेनमेंट अब कहीं नहीं है, क्योंकि हम लोग जो बच्चे बल्कि राशिद इसको सिर्फ एंटरटेनमेंट ना कहें ना, ये कम्युनिकेशन, ये सेंस ऑफ कम्युनिटी सबसे बड़ी तो चीज़ है. आज मैं देखती हूँ कि बच्चे बेहतरीन स्कूल्स में जा रहे हैं, एकेडमिकली वंडरफुली परफॉर्म कर रहे हैं, यानी सबके स्ट्रेट एज आते हैं एट्सेट्रा, लेकिन उन बच्चों के पास बात करने का फ़न नहीं है, लिहाज नहीं है, बिकॉज उनको बैठकर उनसे बातें की नहीं जाती और उन्होंने वो चीज़ सीखी नहीं है. सो थैंक यू वेरी मच फॉर ब्रिंगिंग दिस अप. अच्छा, जैसे मैं भी अपने कॉलर से भी बात करी थी सोलह, कि अब वो वाली बैठक होती ही नहीं है, यानी बच्चे अपने साइलोज़ में हैं, पेरेंट्स भी अपने अपने फ़ोन्स पे लगे हुए हैं. तो ये जब आपस में बात नहीं कर रहे, आप आई एम श्योर यू नोटिस दिस इन योर क्लास एज वेल, कि बच्चे वो बात करना ही भूल गए हैं. दे डोंट हैव द मैनरिज्म्स, दे डोंट हैव द कॉन्फिडेंस, एट टाइम्स दे डोंट हैव द वोकैबुलरी. व्हाट इज़ योर ऑब्जर्वेशन? So it's more about them using that internet lingo these days, and even emoticons. And usually they prefer just sending like one
minute or maybe less than a minute voice note. So it's more like the lingo that they use online, which we are not able to comprehend these days. So وہ جو ایک بات کرنے میں ہمارا ایک تہذیب وہ سب چیزیں ہوتی ہیں, that's kind of absent these days from today's generation, because they're now involved in using that kind of lingo. I feel mostly. they think that they are in touch. Like ہم لوگ آپس میں جیسے کہتے ہیں نا کہ if somebody is added to your Facebook list, they may be seeing your updates. آپ اگر تصویریں ڈال رہے ہیں تو وہ دیکھ رہے ہیں, تو آپ کو ایک فالس سینس آف کنیکٹیوٹی ہے. لیکن ایکچولی اگر آپ دیکھیں کہ اگر آپ کی لسٹ میں 1200 دوست ہیں یا 600 دوست ہیں, ان 600 میں سے کتنوں سے آپ ایکچولی انٹریکٹ کرتے ہیں, تو سوال میرے خیال میں بہت سارے لوگوں کے مائنس میں مارکس آنے والے ہیں. عافیہ, ہیو یو نوٹس دس کہ ہم سب کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ہماری کمیونٹیز بہت بڑی ہیں, وی نو اے لاٹ آف فرینڈس, بٹ وی ہارڈلی گیٹ ٹو اسپینڈ ٹائم ود دیم. یس سدرا, یہ بہت ایسی چیز ہے جو کہ پریولنٹ ہے, اینڈ آئی تھنک اس کا ہم لوگ اگر بات کریں, لنک کریں اس کو سوشل میڈیا سے, تو ہمارا ایکسپریشن کا میڈیم ہی ڈفرینٹ ہو گیا ہے. وہ ڈیپر کانورسیشنز ہمارے جو ایک دوست کے ساتھ بیٹھ کر جو ہم کنیکٹ کرتے ہیں وربلی, نان وربلی, ایموشنل انٹیلیجنس کی بات کریں, سو اف یو اینڈ آئی آر فرینڈز, ہم سوشل میڈیا پہ کنیکٹڈ ہیں, آئی تھنک ول لیو اے لائک اور اے ہارٹ آن اے پکچر, وی وڈ ریئلی آسک ایچ ادر ہاؤ ہیو یو ایکچولی بن, یا اگر کوئی کبھی میٹ اپ ہوا تو دین ویل ڈو اٹ, ادروائز ویل جسٹ ڈراپ اے لائک اور اے کامنٹ اینڈ وی فیل دیٹ وی آر کنیکٹڈ. آئی تھنک سم ہاؤ وی آر آلسو گوئنگ بیک ٹو دا روٹس. پہلے ہمیں لگتا تھا کہ بس فیس بک پہ ان ٹچ ہیں تو دیٹ مینس وی آر ان ٹچ. اب جب کہ اتنا وقت گزار چکے ہیں, دوسرے سوشل میڈیا پہ کنیکٹڈ ہیں, لیکن تشنگی ہے, ایسا احساس ہے کہ نہیں یار, بٹ آئی ہیونٹ سیٹ ڈاؤن ود دس پرسن اینڈ آئی ہیو ناٹ اسپوکن ٹو دیم. تو یہ اب ریئلائزیشن آپ نوٹس کر رہے ہو عافیہ لوگوں میں آ رہی ہے؟ آئی تھنک بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس چیز کو ایکچولی وہ کرتے ہیں. آئی تھنک جین زی کی اگر ہم لوگ بات کریں تو دین دے ریلائی مور آن کنیکٹنگ تھرو سوشل میڈیا پلیٹفارمس ایز کمپیئر ٹو ادر جنریشنز. وہ کنیکشنز, وہ ریلیشن شپ بلڈنگ پہلے والے زیادہ پریفر کیا کرتے تھے. اور اس سے میں آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں, اس سے ہمارے پاس جو مینٹل سائیکوپیتھولوجیز کا ریشو ہے اس طرح کنیکٹ کرنے سے بہت بڑھ گیا ہے, کیونکہ وین وی آر کنیکٹنگ آن سوشل میڈیا, ہمارا ایک بہت امپورٹنٹ کمپوننٹ جو کہ ہے نان وربل جیسچرز, جیسے کہ میرے میں بی فیشیل ایکسپریشنز, میں اپنی جو ٹون ہے, اسپیچ ہے. پہلے ہم جیسے کسی کا ہاتھ پکڑ سکتے تھے, یا اگر آپ خدا نخواستہ کسی کو دلاسا دے رہے ہیں تو یو کوڈ امبریس دیم, آپ ان کو حق کر سکتے تھے. یہ سب چیزیں آپ صرف ایک یا تو تصویر بھیج سکتے ہیں, کچھ الفاظ بھیج سکتے ہیں, اینڈ ایون یور وائس از ناٹ دیئر ایٹ ٹائمز. اگر آپ وائس نوٹ نہیں بھیج رہے تو یہ آہستہ آہستہ یہ گیپس آتے جا رہے ہیں ہم سب کی زندگیوں میں. بالکل, اینڈ اس کی وجہ سے ہمارے پاس جو مینٹل سائیکوپیتھولوجیز ہیں وہ بہت بڑھتی چلی جا رہی ہیں. ایمپتھی ہے وہ لوگوں میں کم ہوتی جا رہی ہے, ججمنٹلنس سم واٹ بڑھتی چلی جا رہی ہے. بیکاز سی آئی مائٹ ہیو میڈ اے کامنٹ جو کہ میرے پرسپیکٹیو سے پازیٹیو ہو, بٹ یو ڈونٹ سی دا فیشیل ایکسپریشن, یو ڈونٹ سی کہ اس کے پیچھے میں کیسے ریئیکٹ کر رہی تھی, آپ کس ٹون میں کہنا چاہ رہی تھی. ایگزیکٹلی, ایک آپ کی مینٹل وائس ہوتی ہے. دس واز اے ویری انٹرسٹنگ کانسیپٹ فار می, کہ کبھی کبھار ایک بہت ہی نارمل ای میل آپ کے خیال میں آپ کو بہت اوفینڈ کر سکتی ہے, بیکاز یو ہیو ریڈ اٹ ان این اینگری وائس, اینڈ مے بی دیٹ واز ناٹ دی انٹینشن آف دا سینڈر. سو دیٹس ویری انٹرسٹنگ. اچھا جی, کسی کی ٹو میں لگے رہنا, کسی کی زندگی کی ساری اپڈیٹس آپ کے پاس ہونا, یہ سوشل میڈیا آپ کے لیے بڑا آسان بناتا ہے. پہلے اگر آپ کو کسی انسان کے حوالے سے جستجو ہوتی تھی تو آپ جاننے کی اس کو کوشش کرتے تھے. اگر آپ فار ایگزامپل کسی سیلیبریٹی کے بھی فین ہیں تو پھر آپ اس کے انٹرویو کا انتظار کرتے تھے, اس کے کہے ہوئے لفظ کی بڑی اہمیت ہوتی تھی, بیکاز دیٹ از ہاؤ یو وڈ فائنڈ آؤٹ مور اباؤٹ یور فیوریٹ اسٹار. But now their social media feeds and you being a simple lazy follower جو آپ بس اس کو لائک کر رہے ہیں, یہ push strategy کے through اپنی ساری انفارمیشن آپ تک پہنچا رہے ہیں. اور جس طرح صالحہ اور عافیہ دونوں کہہ رہے تھے, this is making us judgmental, this is making us get information which is very very easily available. یہ جو getting to know ہمارا افیکٹ ہوا ہے, I think کہ صالحہ اس کی وجہ سے ہم سب نے اپنی ونڈو ڈریسنگ کو بھی بہتر کر لیا. How would you answer that, especially because you also train people in personal branding? یہی سوشل میڈیا آپ کا پرسنل برانڈ بھی بنا رہی ہے, تو کیا وہ لوگ جو اپنے سوشل میڈیا پہ کہیں بھی باتیں, لکھی ہوئی باتیں, یا اپنی تصویر, یا وہ کیا شیئر کر رہے ہیں کیا نہیں شیئر کر رہے ہیں, اس کے بارے میں مائنڈفل نہیں ہیں, they don't stand a chance in the world? So again, when it comes to personal branding, I feel there are two aspects that needs to be studied. First is the image,
is what exactly do you want the audience to know about you. So you're very selective کہ آپ نے کیا exactly آگے portray کرنا ہے. The second is reputation. Reputation is something is what people perceive about you. Yes. تو exactly it comes down to the same thing کہ آپ سوشل میڈیا میں جو اپنی ریپوٹیشن اور امیج بنانا چاہتے ہیں that is how you are selective with your post. And again وہی والی بات ہم کرتے ہیں loneliness کی, that when you have an audience or a following you believe you're very connected to them. But in real life it's not like that. When you text a friend that I need you, they'll be like, okay, can you just drop me a message because I'm busy, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, because you're so much involved in our daily lives that وہ ہارٹ ٹو ہارٹ conversations اور deep connections اب نہیں ہو پاتے. Is that giving people the message that they are unworthy and not important? کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے جیسے ابھی بات کی کہ جتنے لوگ ڈپریسڈ ہیں یا اسٹریسڈ ہیں ان کی ایک کامن کمپلین ہوتی ہے nobody cares about me, because لوگ بات نہیں کر رہے اور وہ کنیکشن نہیں ہے. Afia, what's the remedy to that? I think the first and foremost thing جو کہ اس کے لیے چینج کے لیے یا ریفارم کے لیے ضروری ہے, ایک تو ہمیں مائنڈفل ہونا بہت ضروری ہے. اینڈ ہم ارلی ایجوکیشن کی جب بات کرتے ہیں either through schools یا بالکل ارلی ایجوکیشن which is done through parents, تو اس میں پیرنٹس کا اپنا بیہیویئر ماڈل کرنا, بیکاز اے چائلڈ ان کے پرائمری ٹیچرز جو ہوتے ہیں وہ پیرنٹس ہوتے ہیں. تو اف دے آر انگیجڈ مائنڈلیسلی ان اسکرولنگ یا وہ اس کو پروموٹ کریں, دین دا کڈس دے آر گونا فالو دیم. تو اس کو سب سے پہلے آئی تھنک یہ ہماری پریکٹس ہے جو کہ ایز اے ریمیڈی کام کرے گی. سیکنڈ, بینگ مائنڈفل آف ہاؤ اینڈ واٹ آر انگیجمنٹس آر, کتنا ٹائم ہم چیزوں کو دے رہے ہیں نہیں دے رہے. بالکل. اینڈ دا تھرڈ ایسپیکٹ دیٹ از ویری امپورٹنٹ از وی ہیو ٹو نو ویئر وی ہیو ٹو کٹ آر باؤنڈریز. ہمیں کہاں ان کو فارم کرنا ہے, کہاں ان کو کٹ کرنا ہے, چاہے وہ سوشل میڈیا کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو. اگر وہ ہم لوگ فائن لائن اپنی نہیں اسٹیبلش کر پاتے کہ ایک چیز کہاں پہ ہمارے لیے ایک ڈیٹریمنٹل اسپیکٹ میں فال کر رہی ہے اور کہاں وہ ہمیں ایک ایز اے ریسورس مدد دے رہی ہے, تو ہم آئی تھنک پھر اسی کے اندر اسی ٹریپ میں اور گرتے چلے جائیں گے. اچھا یہ دیکھو کہ پہلے ایک زمانے میں سوشل میڈیا ہونا یا آپ کے پاس مہنگا فون ہونا یہ لگژری تھی. سو آئی آلسو نوٹس کہ وی ہیو ناؤ ری ڈیفائنڈ اینڈ وی آر ایکچولی گوئنگ آن ڈیجیٹل ڈیٹاکسز اور وی وانٹ ٹو ہیو آف دا گریڈ ویکیشنز, کہ ہم اتنے زیادہ سیچوریٹ ہو چکے ہیں, زیادتی ہر چیز کی بری ہوتی ہے کہ اب آپ کو سوشل میڈیا اتنی منٹ کی اپڈیٹ دیتا ہے اور آپ کے پاس بھی 6 اپلیکیشنز ہیں جس میں ہر چیز کو آپ نے اپڈیٹ کرنا ہے. ایک میں آپ نے ٹیکسٹ ڈالنا ہے, ایک میں اپنی پروفیشنل اچیومنٹس ڈالنی ہے, دوسرے میں آپ نے اپنی سوشل لائف ڈالنی ہے. that you kind of sometimes are inclined towards the silence کہ مجھے ایک ہفتہ کسی سے کچھ نہیں بتانا. جی. what is the rule of the thumb? ایک پروفیشنل کے لیے آپ کیا کہیں گے صالحہ, how much information sharing is too much information sharing? I think it depends entirely on the individual. So again, when you are so much involved into social media, you feel like you're obliged. Because I've been there. So I feel like this information oversharing jo hoti hai, so it kind of limits your privacy, that people should know where I've been, to which restaurant, to which salon, what vacation. So I think social detoxing is really good. Again, because sometimes people might even misuse your information. لیکن صالح یہ تو چلو ہم نے اپنی پرسنل لائف اور اپنے کیجول مومنٹس کی بات کر لی, بٹ ایون ایز اے پروفیشنل آئی فیل کہ جس طرح منٹ کی لوگ اپڈیٹس, ایون دا اسمالسٹ آف تھنگس, میں نے اس کورس میں انرول کیا, مجھے آج میرے باس نے شاباشی دی, میں نے فلانے پروجیکٹ کا حصہ تھی, کیا یہ تمام انفارمیشن لائک آر پیرنٹس ور آلسو ورکنگ پیپل رائٹ, اور وہ اپنے 30 سال 40 سال کے عرصے میں ان کے آفس میں کیا ہو رہا تھا, وہ کس پروجیکٹ کا حصہ تھے نہیں تھے, اس کی اس طرح کی منٹ ٹو منٹ اپڈیٹس ان کو دینا نہیں پڑتی تھی. اب ایسا لگ رہا ہے کہ پروفیشن آپ کا کچھ بھی ہو, یو ہیو ٹو کریٹ کانٹینٹ. Is this added pressure? It's pressure and intense competition in the market, because since everyone is doing it, you feel like you're obliged to follow or get on that bandwagon, because maybe your friend is getting ahead of you in their careers or in their lives. میرے پاس update کیوں نہیں ہے? Exactly. So my friend just got promoted and he has to let the world know that he just got promoted. So again, that's how the digital media or things have been changing so far. That people, they try to put everything out there when it comes to their professional achievements یا ان کی daily lives کی جو چیزیں چل رہی ہیں وہ سارا اب لوگ سمجھتے ہیں کہ sharing is something that will bring all of us together. What do you think, اگر میں آپ سے پوچھوں your advice to professionals کہ کون سی باتیں آن لائن یا سوشل میڈیا پہ نہیں شیئر کرنی چاہیے, so rule of the thumb کیا ہے؟ So I think it should be very limited.
it first comes down to the audience. आपके कितने followers हैं, आप किस community में कौन सी बात कर रहे हैं. Something that might have a positive outcome in terms of learning. So learning outcomes क्या हैं? So your post or the information आप जो share करें, it should be limited, जिससे दूसरों को थोड़ा फ़ायदा मिल सके. अच्छा, ये तो प्रोफेशन की बात हो गई. एक और बड़ी अनपॉपुलर थॉट है कि अगर आपका कोई भी पैशन है, हॉबी है, पहले मिसाल के तौर पे बहुत सारी ख़वातीन को पेंटिंग का शौक़ था, एम्ब्रॉयडरी का शौक़ था. आज हमने उसको भी एक अनड्यू प्रेशर बना लिया कि अगर तो आप किसी भी काम में मीडियोकरली भी या डिसेंटली भी अच्छे हैं, आफिया तो कहा जाता है, व्हाई डोंट यू मेक वीडियोस अबाउट इट, व्हाई डोंट यू टीच पीपल अबाउट इट, व्हाई डजंट द वर्ल्ड नो कि तुम्हें ये टैलेंट भी है तुम्हारे अंदर. क्या कुछ टैलेंट सिर्फ और सिर्फ हमारी पर्सनल फुलफिलमेंट के लिए नहीं होने चाहिए? आई थिंक इस पे मैं 2 पर्सपेक्टिव्स आपके साथ शेयर करूँगी. आई पार्शली एग्री, येस बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी है पर्सनल फुलफिलमेंट के लिए या आप अपने इंटरनल सेटिस्फैक्शन के लिए अगर अपनी हॉबीज़ को करो. बट एट द सेम टाइम इफ़ इट्स ब्रिंगिंग गुड, कुछ लोग बहुत एक्सेप्शनली टैलेंटेड होते हैं एंड इफ़ द टैलेंट गोज़ आउट टू द मैक्सिमम पीपल, तो देन उससे और लोग सीख सकते हैं एंड दे कैन डेवलप देयर स्किल्स. वो अपनी पर्सनैलिटी ग्रूम कर सकते हैं, बहुत सारे और अपने एरियाज़ में उस चीज़ को इनकलकेट कर सकते हैं. कुछ के लिए वो एज सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन भी काम करता है, बिकॉज सम पीपल दे फील डीमोटिवेटेड एंड people especially जिनको कनेक्ट करने में प्रॉब्लम होता है, they often look up to people who are promoting themselves, who are successful. तो वो उसका positive aspect भी होता है. No, but I like this thought कि yes, capitalizing on your talents is extremely important. अगर आप किसी काम में अच्छे हैं तो आप ज़रूर उसके बारे में बात करें, लोगों को बताएं, उसको publicize करें. Maybe more opportunities will come your way. But at the same time, it is important कि जो आप अगर आप उसमें mediocre अच्छे हैं, there's a lot of strength in mystery as well. मुझे लगता है अगर अपने बारे में सारी information अगर आप digitally social media पे available कर देंगे, then it takes away from your personality. So Alia, what do you think? Yes, again, I would agree with what Afia said and you just mentioned. I think वही वाली बात है, self-fulfillment होती है, but at the same time, sometimes I even look up to people. So there are certain people that I follow. There might not be very big figures in the industry or on social media, but with boost of motivation जो है ना, that you can also do this. Sometimes you feel low in life, तो आपको एक motivation भी मिलता है, and it kind of gives you that self-realization that even if things are not going fine, maybe this could also be one way of looking at things. Yes. So उसमें वही 2 चीज़ें हैं. अच्छा, बल्कि इसका opposite ये बनेगा कि अगर आप ज़िंदगी में कभी alone feel करते हैं, like I know a lot of people जिनकी ज़िंदगी में यकायक तब्दीली आई है. मिसाल के तौर पे कोई complicated बीमारी आपको हो गई है, लाइफ में कोई ऐसी situation आपके सामने रखी है कि आपके इर्द गिर्द जो दोस्त हैं वो आपको उसमें help नहीं कर पा रहे, and they have found a lot of support in online communities. यानी लोगों के अगर differently abled बच्चे हैं या suddenly accident की या ज़िंदगी की किसी life phase की वजह से उनकी लाइफ में चेंज आया है, न्यू मॉमीज़, न्यू डिवोर्सीज़, तो ऑनलाइन कम्युनिटीज़ उनको बहुत हेल्प करती हैं ऐसी बातें करने में भी जो आप शायद अपने करीबी लोगों से करते हुए झिझकते हैं. लेकिन उसमें कॉशन का इस्तेमाल करना है, एक्सपर्ट से ही राय लेनी है. ऑनलाइन अगर कोई आपका दोस्त तो बन सकता है, लेकिन एक्सपर्ट्स आपको बहुत कम मिलेंगे, और जो मिलेंगे यू हैव टू अगेन वेरीफाई हाउ गुड दे आर. सो यू कैन टेक एडवाइस फ्रॉम पीपल, यू कैन आस्क फॉर सपोर्ट, बट दीज आर द थिंग्स दैट यू नीड टू कीप इन माइंड. आफिया, एनी पार्टिंग वर्ड्स लोगों को सोशल मीडिया पे शेयर करते हुए या सोशल मीडिया पे जाते हुए किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए? इसमें मैं एक बहुत सिंपल सी बात बोलूँगी, बैलेंसिंग एवरीथिंग इज़ द की. यस. सो हम हर चीज़ के फ़वाइद भी देखते हैं, हर चीज़ का आपको बहुत सारे पॉजिटिव एस्पेक्ट्स में वो आपको फ़ायदा देगी, और कुछ बहुत उसके डेट्रीमेंटल इफ़ेक्ट्स भी होते हैं. इट ऑल कम्स टू यू, इट नैरोज डाउन टू द फैक्ट कि आप उन चीज़ में बाउंड्रीज़ कैसे बना रहे हो, एतदाल किस तरह लेके चल रहे हो. अगर किसी भी चीज़ की एक्सेसिव यूज़ है, ज़्यादती है, और वो आपको अलग कर रही है, तो देन वो आपके लिए नुकसान. बहुत अच्छी बात. और ख़ास तौर पे क्योंकि पहले वक्तों में जब ये इतनी आम नहीं हुई थी टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया, प्राइवेट डिवाइसेस, एवरीथिंग वाज शेयर्ड. यानी इस तरह का फ़ोन अगर आपके घर में पड़ा है तो वो घर का फ़ोन है, और यकीनन वो लाउंज में पड़ा है, या उसकी एक्सेस आपके पास लिमिटेड है. आप थोड़ी देर बात कर सकते हैं, फिर घर वालों की आप पे नज़र होगी. इसी तरह इंटरनेट भी आप यूज़ कर रहे हैं, और अगर आप कंप्यूटर पे हैं तो वो एक शेयर्ड कंप्यूटर होता था. The moment we went into laptops, the moment we went into unlimited internet and Wi-Fi and broadband and having our own cell phones,
ہم بہت پرائیویٹ ہو گئے. اس نے ہمیں ایک طرح سے قید میں ڈال دیا. دیٹ از وائی سم پیپل تھنک دیٹ سیل فونز آر کالڈ سیل فونز بیکاز اس میں سیلز میں پرزنرز ہی رہتے ہیں. بہت بہت شکریہ صالحہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے, عافیہ موجود ہونے کے لیے. آئی ہوپ دیٹ دس ول گیو یو سم فوڈ فار تھاٹ. اس کے بارے میں سوچیں اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ کہیں آپ بھی سوشل میڈیا اور اپنے سیل فون کے قیدی تو نہیں ہیں, اور اگر آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں تو ڈو لیو اس اے کامنٹ آن لائن ایز ویل. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.